बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुर्रहमान और आप देख रहे हैं लेक्चर सीरीज। तो उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और इस माह रमज़ान के रोज़े बड़े ही एहसन अंदाज में रख रहे होंगे। तो आज की हम इस वीडियो में हम स्टार्ट कर रहे हैं 9th क्लास की बायोलॉजी और चैप्टर नंबर 1 हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप जल्दी से जाकर मेरे चैनल लेक्चर सीरीज को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिलती रहें। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो जी सबसे पहले मैं चाहूँगा कि आपको इस चीज़ के बारे में पता होना चाहिए कि नेचुरल फिलॉसफी क्या है। 19th सेंचुरी से पहले जब साइंटिस्ट सब ब्रांचेस को एक ही ब्रांच में स्टडी करते थे, एक ही मेजर टर्म में स्टडी करते थे, उसका नाम है साइंस। साइंस में तीन मेन बातें जो हैं वो जरूरी हैं। सबसे पहले साइंस में क्या करते हैं, ऑब्जर्वेशन आर मेड। साइंटिस्ट जो हैं वो ऑब्जर्वेशन बनाते हैं, अपने नजरियात बनाते हैं। जब नजरियात बन जाते हैं तो उन पर तजुर्बात किए जाते हैं। ठीक है। थर्ड वन हमारे पास है लॉजिकल कंक्लूजन्स ड्रॉन टू अंडरस्टैंड द प्रिंसिपल्स ऑफ नेचर। यानी कि ऐसी बातें जो है वो हम उन एक्सपेरिमेंट से अखज करते हैं जो कि कुदरत की असूलों पर मुबनी हो। तो इन शॉर्ट हम देखें तो साइंस जो है तीन चीजों पर मुबनी है। फर्स्ट वन ऑब्जर्वेशन, सेकंड वन हमारे पास है एक्सपेरिमेंट एंड थर्ड वन जो हमारे पास है वो है लॉजिकल कंक्लूजन यानी कि रिजल्ट्स। तो ये पेपर में अक्सर आपको डेफिनेशन पूछ लेता है, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ साइंस। तो आपने ये तीन चीजें उस डेफिनेशन में लाजमी मेंशन करनी है, तो आपको फिर ही 2 मार्क्स मिलेंगे। तो बायोलॉजी जो है वो इन दो वर्ड्स पर मुश्तमिल है, बायो एंड लॉजी। तो बायो का मतलब मैंने आपको बताया लाइफ और लॉजी का मतलब मैंने आपको बताया टू अंडरस्टैंड या फिर आप ये भी कह सकते हैं टू स्टडी। तो बायोलॉजी का मतलब जब हम कंबाइन करें तो इसका मतलब है कि स्टडी ऑफ लाइफ इज कॉल्ड बायोलॉजी। ठीक है। साइंस की ऐसी ब्रांच जिसमें हम लाइफ की स्टडी करते हैं उसको हम क्या कहते हैं, बायोलॉजी कहते हैं। तो बायोलॉजी की कुछ ब्रांचेस भी हैं हमारे पास, आपकी बुक में डिस्कस की गई हैं, उन ब्रांचेस को स्टडी कर लेते हैं।
تو زو کا مطلب آپ کو پتا ہے کہ اینیملز ہوتا ہے، تو زو میں اینیملز کی سٹڈی کی جاتی ہے، تو اس زوالوجی کی برانچ میں ہم کیا کریں گے؟ اینیملز کی سٹڈی کریں گے. دا سٹڈی آف اینیملز ان وچ برانچ دیٹ از کالڈ زوالوجی. سیکنڈ ون ہمارے پاس ہے بوٹنی. بوٹنی از ریلیٹڈ ود پلانٹس. تو جس برانچ میں ہم پلانٹس کی سٹڈی کریں گے، دا سٹڈی آف پلانٹس ان وچ برانچ دیٹ از کالڈ بوٹنی. مائکرو بایولوجی جیسے کہ آپ کو نظر آ رہا ہے، مائکرو ایک علیحدہ ورڈ ہے اور بایولوجی ایک علیحدہ ورڈ ہے. مائکرو کا مطلب ہے ریلیٹڈ ٹو مائکرو آرگینزم، ایسی برانچ بایولوجی کی جس میں ہم مائکرو آرگینزمز کی سٹڈی کرتے ہیں، ایسے جاندار جو کہ عام آنکھ سے نظر نہیں آتے، بہت زیادہ اسمال اور ٹائنی آرگینزم ہوتے ہیں، ان کو ہم کہتے ہیں مائکرو آرگینزم. تو جب ہم مائکرو آرگینزم کی سٹڈی کرتے ہیں، ان کی لائف کے بارے میں سٹڈی کرتے ہیں، تو دیٹ ون از مائکرو بایولوجی. دا سٹڈی آف مائکرو آرگینزم از کالڈ مائکرو بایولوجی. اس کے بعد ہمارے پاس آتی ہے مورفولوجی. مورفولوجی اصل میں مورفی کا مطلب ہے، یہ مورف کا مطلب ہے فارم اینڈ سٹرکچر. ایسی برانچ بایولوجی کی، ایسی برانچ جس میں ہم کسی بھی جاندار کی جسامت اور اس کے سٹرکچر کی سٹڈی کریں، اس کی فارم، اس کے سٹرکچر کی سٹڈی کریں، اس کو ہم کہتے ہیں مورفولوجی. انیٹمی میں ہم کیا کرتے ہیں؟ باڈی کے انٹرنل سٹرکچرز کی سٹڈی کرتے ہیں. تو یہ تھا ہمارے پاس ٹاپک برانچز کا. ہے کہ آپ کو بہت اچھی سمجھ آئی ہوگی. اگر آپ کو پھر بھی کوئی مسئلہ ہو، کوئی ڈیفیکلٹی ہو، تو آپ کمنٹس میں آ کے ہمیں بتا سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ کو جلدی رسپونڈ کیا جائے گا. تو اگلی ویڈیو تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.